मैं साबिक आर्मी चीफ नहीं हूँ, मैं जनरल बाजवा भी नहीं हूँ। एक साबिक आर्मी चीफ ने खुद को आर्मी अफीसर होने से इनकार कर दिया, जबकि एक साबिक आर्मी चीफ को पुलिस बुलाने की ज़रूरत पड़ गई। आखिर जनरल बाजवा के साथ जब अवाम में गए और अवाम ने देखा तो उनके साथ क्या हुआ। राना सनाउल्लाह की आंखों में आंसू आ गए। गंगा नहाने वाले कैसे बच गए, जबकि पाकिस्तान के 1 करोड़पति चपरासी से आपको मिलवाएंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे महातबों कहते हैं कि मकाफात अमल भी होता है और उस मकाफात अमल की मिसालें हमें मिल रही हैं। जनरल बाजवा कहा गया फ्रांस में थे, अपनी एहलिया के हमरा थे। आज की जो वायरल वीडियो है उसमें सबसे पहले तो मज़ामत करते हैं इस चीज़ की कि जो एक पठान की तरफ से उनको गालियां दी गई, गालियां नहीं देनी चाहिए थी। बाकी जो चाहें कह सकते हैं। इस यूके और यूरोप के अंदर फ्रीडम ऑफ स्पीच है। चूँकि आप पब्लिक ऑफिस होल्डर रहे हैं, आपने जो अच्छा किया उसके ऊपर भी अवाम आपसे बात कर सकते हैं, जो बुरा किया उसके ऊपर भी कर सकते हैं। नवाज शरीफ साहब को भी लोग पूछते रहे। एक साबिक आर्मी चीफ जनरल बाजवा ने खुद को साबिक आर्मी का चीफ और ऑफिसर मानने से इनकार किया और कहा कि मैं जनरल बाजवा नहीं हूं, यानी कि मैं कोई और हूं और शायद मेरी जान बच जाए। मुझे ये शख्स गालियां ना दे, मुझे बुरा भला ना कहे, मेरी एहलिया के सामने मुझे शर्मिंदगी ना हो, पाकिस्तान के अवाम की नज़रों में मैं ना गिरूं। फिर जनरल बाजवा की इतनी बेबसी कि एक वक्त में आपके हाथ में डंडा होता है, आप मुल्क के अंदर सियासत के अंदर से लेके हर एक चीज़ में उखाड़ बिछाड़ कर देते हैं। आप ऑल इन ऑल होते हैं, आप जैसा पावरफुल कोई नहीं होता। आपके इदारे के अंदर बेहतरीन डिसिप्लिन था और अब भी है। और फिर एक वक्त ऐसे आता है कि जब डंडा आपके हाथ से निकल जाए, अवाम के पास चले जाएं, तो फिर अवाम जिस तरह से नवाज शरीफ साहब को चोर बनाया गया, बेटे से तनख्वाह न लेने के ऊपर फारिग किया गया, जैसे उनका बुरा हाल दुनिया में जहां भी जाते हैं उनको सुबकी होती है, उनको शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। लोग चोर के नारे लगाते हैं। जरदारी साहब को मिस्टर 10% कहते हैं, मौलाना फजल रहमान साहब को मौलवी डीजल कहते हैं। इमरान खान के ऊपर जो है वो उसको गद्दार समझ के तौहीन रसालत को वजह बना के एक शख्स ने जिस तरह से उनके ऊपर हमला कर दिया, नवाज शरीफ साहब को जिस तरह से जूते पड़े, जिस तरह के खिलवाड़ होते रहे, राना सनाउल्लाह को आपने मंशियात फरोश बनाया, इमरान खान को अब आप करप्ट साबित करने की कोशिश करें। तो जब सियासतदानों के साथ ऐसे चीज़ें हो चुकी, हो रही हैं और मुस्तकबिल में भी होंगी, तो वहाँ पे एक आर्मी के साबिक ऑफिसर के साथ ऐसा हो गया तो कोई अनहोनी नहीं है। ये एक वक्त है, इसको मकाफात अमल कहते हैं। और बेबसी, मजबूरी और लाचारी का आलम देखिए कि बाजवा साहब को अपनी बीवी के साथ, एहलिया के साथ फ़ोन पे मुखातब होना पड़ा, यानी कि इंगेज होना पड़ा, काले चश्मे पहनने पड़ गए और वहाँ से उठ के भागना पड़ा। मैं इस चीज़ की तो पुरजोर मज़म्मत करता हूँ कि वो जो पठान भाई थे उनको गालियाँ किसी सूरत नहीं देनी चाहिए थी। वो यकीनन अफ़गानिस्तान से तल्लुक़ रखते थे, उनको इतनी अच्छी उर्दू भी नहीं आती थी। पश्तो के अंदर उन्होंने अफ़गानिस्तान के अंदर होने वाले मज़ालिम, बाकी चीज़ों के ऊपर ओवरऑल तनकीद की। उन्होंने अपनी भड़ास निकाली, जिसके नतीजे में अब अफ़गानिस्तान में जाके उसकी फैमिली को तो उठाया नहीं जा सकता, कुछ किया नहीं जा सकता। फ्रांस में कुछ इसलिए नहीं हो सकता कि वहाँ पे फ्रीडम ऑफ स्पीच है। ये सारी चीज़ें हैं और बेबसी और मजबूरी ये देखिए कि उन्होंने कहा कि मैं साबिक आर्मी चीफ जनरल बाजवा नहीं हूँ, मैं तो कभी फ़ौज में गया ही नहीं, मैं तो वो शख्स ही नहीं हूँ, और पुलिस को मैं बुला लूँगा। जिसके ऊपर वो शख्स कहता है कि बुला लो पुलिस, में डरता भी नहीं हूँ और जो कुछ करना है वो कर लीजिए। तारीख के कुछ किस्से आपको बताता हूँ कि किसने किसको कौन सी किसके ऊपर तोहमत लगाई, किसने किसको कौन से अलकाबात से नवाजा। सबसे पहले मौलाना फजल रहमान साहब को डीजल का खिताब, एक पोस्ट है उसके मुताबिक ख्वाजा आसिफ ने दिया। रफीक तारड़ साहब को ब्रीफ केस मौलवी जरदारी साहब ने कहा। बंगालियों को सूर का बच्चा भट्टो ने कहा। बेनज़ीर को पीली टैक्सी नून लीग ने कहा। नुसरत भट्टो को एक बुरे लफ्ज़ से भी नून लीग ने पुकारा। शीरी मज़ारी को ट्रैक्टर ट्राली ख्वाजा आसिफ ने कहा। मरियम नवाज़ को टैक्सी और सफदर के बारे में जो था वो बुरे अल्फाज जो थे
وہ رانا ثناءاللہ نے کہے تھے۔ فردوس عاشق ایوان کے بارے میں گھٹیا زبان عابد شیر علی نے استعمال کی تھی۔ بے نظیر کی برہنہ تصاویر نواز شریف صاحب نے پھینکی تھی، لیکن سیاست میں بد زبانی اور سیاست کو گندہ کرنے والے کی زیادہ بڑی تہمت عمران خان کے اوپر لگائے گی۔ خان صاحب نے بھی اوہے کار کے پکارا، مولانا فضل الرحمان صاحب کو ڈیزل کہا، جو کہ انسانیت کی اور سب چیزوں کی توہین ہے، اور پاکستان کی سیاست کا یہ وتیرہ اور کلچر بن چکا ہے کہ ہم ایک دوسرے کے اوپر تہمت لگا کے انسان جو اشرف المخلوقات ہے، جو قوم کے رہنما ہوتے ہیں، یہ ایک دوسرے کو اس طرح سے القابات سے نواز کے انہوں نے اپنی اور دوسروں کی توہین کی اور عوام کو جواز دیا کہ وہ اس طرح کی حرکتیں کریں اور سارے معاملات جو ہیں پھر اس کی سزا بھی کاٹیں۔ آج جو جنرل باجوہ کے ساتھ ہوا یہ ایک سبق آمیز چیز ہے جو کہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ مذمت کرتے ہیں اس چیز کی، مگر پاکستان کے اندر یہ ہم شروع سے دیکھتے آئے ہیں، آج بھی دیکھ رہے ہیں کہ قائد اعظم کی بہن کو غدار کہا گیا۔ اس ملک کے اندر قائد اعظم کی بات بھی نہ سنی کہ جنہوں نے پاکستان بنایا تھا۔ ہمارے ملک کے اندر 70 کی دہائی میں پہلی دفعہ انتخابات ہوئے، یعنی کہ پاکستان بننے کے 23 سالوں کے بعد۔ تو پھر آپ امیجن کر لیجئے کون تگڑا ہے، کون چھوٹا ہے، کس کے پاس طاقت ہے، اور طاقت کا اصل سرچشمہ جو ہیں وہ لاوارث ہیں، اور وہ مہنگائی کی چکی میں اور لا قانونیت کے اندر پس رہے ہیں۔ آپ دیکھیے کہ پاکستان کے اندر آج رانا ثناءاللہ صاحب نے خطاب کیا، یوم شہداء فیصل آباد کے اندر جو تھے ان کی تقریب تھی کوئی، اور رانا ثناءاللہ صاحب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور وہ رو دیے شہداء کے حوالے سے بات چیت کرتے ہوئے اور ساری چیزیں۔ اور یہ رانا صاحب کی آنکھوں میں آنے والے آنسو یقیناً ایسے نہیں نکلتے، اسی کو وجہ ہوتی ہے۔ اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ آنکھوں میں آنسو بھی آگے ہیں، شہداء کی بے رحمتی ہوئی، ہم اس کی بھی مذمت کرتے ہیں، ایسے نہیں ہونا چاہیے تھا، تو رانا صاحب ان چیزوں کی طرف بھی توجہ دیجیے کہ بات یہاں تک کیسے پہنچی، کیوں پہنچائی گئی، اور اس کا سدباب کیا ہے۔ لڑائی ہے، فساد ہے، سیاسی انتقام ہے، اور کس طرح سے جو چیزیں ہیں ان کو سامنے لایا جائے گا۔ اور پھر انہوں نے کہا آنسو بھی جب نکلے کہ ہم ان لوگوں کو نہیں چھوڑیں گے، پھر کسی کو نہیں چھوڑنا چاہیے، پھر ڈون لیگ، پھر اور چیزیں جو فوج کے اوپر اور ان چیزوں کے اوپر تنقید کرتا رہا، سب کو کٹہرے میں لائے اور سب سے پوچھا جائے کہ آپ نے ایسے کیوں کیا۔ گنگا نہانے والے بچ کے اور ہم مارے گئے۔ اب دیکھیے کہ شیخ رشید صاحب نے آج پھر سے ویڈیو بیان جاری کیا ہے۔ اس ویڈیو بیان کے اندر وہ اپنی رودات سنا رہے ہیں کہ آج تیسری چوتھی مرتبہ حملہ ہوا، اس بار ان کے ملازمین کو مارا نہیں گیا، لیکن وہاں پہ بار بار حملے کیے جا رہے ہیں۔ شیخ صاحب جو خود ہیں وہ کہیں پہ رپوش ہیں، وہ چھپے ہوئے ہیں، ایک ویڈیو بیان تو جاری کر دیتے ہیں، مگر انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے اوپر زمین تنگ کر رکھی ہے، بلا وجہ اور بے وجہ تنگ کیا جاتا ہے، جو گنگا نہا لیتا ہے اس کو چھوڑ دیا جاتا ہے، اور شیخ صاحب کا مقصد اور ان کا کہنا یہ تھا کہ جو گنگا نہاتا ہے وہ بچ جاتا ہے، یعنی کہ جو عمران کو چھوڑ دے، جو اس کا ساتھ نہ دے، جو تحریک انصاف کا عہدہ چھوڑے، اس کو چھوڑ دے، عمران خان کے مخالف ہو جائے، تو وہ شخص ایک طرح سے سمجھیں گنگا میں نہا کے آیا، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کے گناہ صاف ہو گئے۔ تو ہم تو گنگا نہیں نہائیں گے، ایک ہی پارٹی ہے اور وہ بھی اپنی پارٹی ہے، چھڑائیں تو کس سے چھڑائیں؟ نہ وہ تحریک انصاف چھوڑ سکتے ہیں، نہ وہ عہدہ چھوڑ سکتے ہیں، نہ عمران خان کو چھوڑ سکتے ہیں۔ اولاد ہے کوئی نہیں ہے جو شیخ صاحب کو دھمکی دی جائے کہ ہم آپ کو پکڑ لیں گے، اہلیہ ان کی نہیں ہے جو پیچھے پچھتائے گی یا کچھ اور کرے گی یا فلاں چیزیں ہوں گی۔ تو شیخ صاحب کے لیے جو زمین تنگ کر رکھی ہے، یہ بھی کہتے ہوتے تھے، میں بڑے فخر سے کہتا ہوں میں پنڈی بوائے ہوں، میں یہ چیز ہوں، میں فلاں چیز ہوں۔ یقیناً شیخ صاحب گنگا نہیں نہانا چاہتے، یہی وجہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میں اس نظام سے دور رہوں، کنارہ کشی اختیار کرتا رہوں، اور جب حالات اچھے ہوں گے، سازگار ہوں گے، تو میں بھی منظر عام کے اوپر آ جاؤں گا۔ لیکن وہ یہ ضرور کہتے ہیں کہ فوج ہماری ہے، ہم ان کے ہیں، پیا میں جیتوں تو تیری، ہاروں تو تو میرا، بات ایک ہی ہوئی۔ تو شیخ صاحب کی کچھ ایسی ہی مثال دی جا سکتی ہے۔ پاکستان کے اندر آج آپ کو ایک ایسے چپراسی سے ملائیں گے جو بیچارہ نہیں کروڑپتی نکلا۔ ایک چپراسی کی نوکری کرنے والا کروڑپتی کیسے ہو سکتا ہے؟ ہو سکتا ہے، کیوں نہیں ہو سکتا؟ یہ پاکستان ہے جس کی میں بات کر رہا ہوں۔ کیا مقصود چپراسی جو تھا وہ ان کے اکاؤنٹ سے کروڑوں روپے نہیں نکلے تھے؟ کیا دہی بلے بیچنے والوں کے
अकाउंट से जरदारी साहब के पैसे नहीं निकले थे? क्या मकसूद चपरासी जो नून लीग के थे, शहबाज शरीफ साहब के मुलाजिम, उनके अकाउंट से पैसे नहीं निकले थे? अगर परवेज़ इलाही साहब के चपरासी के अकाउंट, भट्टी साहब के अकाउंट से 12 करोड़ बरामद हुए हैं, तो ये कौन सी बड़ी अनहोनी बात है या कोई गोरख धंधा जो समझ में नहीं आ रहा? तो अब एक केस सामने लाया गया है परवेज़ इलाही साहब के ऊपर। उनका 14 दिन का या 12 दिन का रिमांड भी हुआ है, ज़मानतें होती रहीं, लेकिन गिरफ्तार हैं। लेकिन कहते हैं फ़ौज हमारी, हम उनकी इज़्ज़त करते हैं और जो कुछ ऐसा कर रहे हैं मैं उनको पैगाम देना चाहता हूँ। और पीटीआई के कारकुनों को कहते हैं आप हक पे हैं, आप जहाद कर रहे हैं, आप करते रहें, आप लड़खड़ाएं नहीं। लेकिन अब उनके ऊपर शिकंजा तंग किया गया और उनके जो मुलाजिम थे, जिनको चपरासी कहते हैं, उनके अकाउंट से भी 12 करोड़ रुपए बरामद कर लिए गए। अब ये एविडेंस जो हैं वो कहाँ पेश किए जाएंगे, उसकी सज़ा किसको मिलेगी? अगर चपरासी के अकाउंट से 12 करोड़ मिले हैं तो उसमें किस किस का तल्लक है? उनके बेटे रासिख, यही नाम है, और दूसरे मोनस इलाही, और उनकी बेटी और एलिया को भी शामिल करने की कोशिश की जा रही है कि ये इन्होंने बैरून ममालिक में पैसे भेजे हैं और अपने चपरासियों को इस्तेमाल करते रहे। ये सारी सूरत हाल है और अगले एपिसोड में इससे भी अहम खबरों के साथ दोबारा आपसे मुलाकात होगी। लेकिन जो कुछ जनरल बाजवा साहब के साथ हुआ या हो रहा है या मुस्तकबिल में जो होगा, और जो कुछ इस तरह की हरकतें सियासतदानों के साथ होती रहीं, अब वो वक्त आन पहुंचा है कि इनको सोचना पड़ेगा कि अवाम को किसने ये हक दिलवाया, किसने ये जुर्रत दिलवाई कि वो इन सब को पब्लिक प्लेस के ऊपर जब जाएं तो उनको वहाँ पे इस तरह की नदामत का सामना करना पड़े। अपना ख्याल रखिएगा, फिर मिलेंगे। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।